बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, 24 घंटे गुजर चुके हैं। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अपनी पार्टी को, अपने वकला को ये हिदायत दी कि सानिया 26 नवंबर के जो ज़िम्मेदारान हैं, जिनका नाम लिया इमरान खान ने, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, इनके ख़िलाफ़ कत्ल की या फिर जो दीगर मुकदमात कायम करने की जो दरख्वास्तें हैं वो दी जाएँ। 24 घंटे गुजर चुके हैं। तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की जानिब से ताहाल कोई भी दरख्वास्त नहीं दी गई। PTI की लीडरशिप क्या कर रही है, क्या सोच रही है? क्या किसी डील की मुतलाशी है या फिर इमरान खान और जो इमरान खान से बेवफाई कर रही है और जो शुहदा हैं उनके खून से गद्दारी कर रही है? क्या सोच रही है वो बताएंगे। इसके अलावा जो ATC इस्लामाबाद के जज हैं, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को पेश किया गया, जिनको गिरफ्तार किया गया, उन्होंने नया ट्रेंड मुतारिफ करा दिया है। शायद उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के अंदर शामिल किया जाएगा। जिस किस्म का वो इकदाम कर रहे हैं, जिस किस्म के वो नए पैरामीटर सेट कर रहे हैं, वो बताएंगे। आलमी मीडिया की जानिब से सानिया 26 नवंबर के ऊपर एक बार फिर हुकूमत को संगीन तरीके से एक नए अंदाज में चार्जशीट किया गया है, वो बताएंगे। और तहरीक इंसाफ ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से जो सूबाई पार्टीज़ की APC बुलाई है, उसमें जाने से इनकार कर दिया है। इनकार की वजूहात क्या हैं वो बताएंगे। नाज़रीन, कल इमरान खान साहब से उनकी जो हमशीरा हैं, तीनों हमशीरा, अलीमा खान हूँ, उज़मा खान साहबा हूँ या फिर नौरीन खान साहबा हूँ, उन्होंने मुलाकात की। इस मुलाकात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला भी मौजूद थे। इमरान खान साहब ने हिदायत दी कि सानिया 26 नवंबर के अंदर जो वकला, जो तहरीक इंसाफ के वर्कर्स शहीद हुए हैं, जो ज़ख्मी हुए हैं या जो लापता हुए हैं, उनके, और जो गोली चलाने का जिसने हुक्म दिया है या फिर जिनके इक़दामात की या जिनके अहकामात के ऊपर गोली चलाई गई है, उनके ख़िलाफ़ जो है वो FIR की दरख्वास्तें दी जाएं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, कानूनी कार्रवाई की जाए। लेकिन 24 घंटे का वक्त गुजर चुका है, अभी तक तहरीक इंसाफ की जानिब से किसी किस्म की कोई दरख्वास्त नहीं दी गई। तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की जानिब से ना बरमला कहा गया कि हम FIR करवाएंगे, और ना ही उनकी लीगल टीम ने या फिर उनकी जो सियासी टीम है उसने इस हवाले से कोई कोशिश की है। खौफ है, डर है या फिर गद्दारी है? ये सिंपल सी बात है। जुल्म हुआ, बर्बरियत हुई, सब ने देखा। इंटरनेशनल मीडिया मुसलसल रिपोर्ट कर रहा है। तहरीक इंसाफ को तो पहले जो डैमेज करने की कोशिश की गई, नंबर्स आगे पीछे कर दिए गए। ये नहीं कहा गया कि इतने बंदे हैं, इतने बंदे हैं। आपको नंबर देने की फिल वक्त ज़रूरत ही नहीं थी। अगर नंबर आपके पास कंफर्म थे तो आप वही देते, लेकिन हर बंदे ने अपना अलग नंबर पेश किया, जिसकी वजह से कंफ्यूज कर दिया गया। अब बात यह है कि मुसलसल तहरीक इंसाफ के ऊपर भी तनकीद करना दुरुस्त काम नहीं है। सवाल तो ये भी बनता है हुकूमत वक्त से कि गोली क्यों जलाई, लोगों को शहीद क्यों किया, जो नहत्ते थे, पुरअमन थे, मुजाहिरीन थे, उनके ऊपर फायर क्यों किया, उनके ऊपर जिस तरीके से आपने ये तशद्दुद किया क्यों किया। मुज़ाकरात जब वो D चौक की तरफ आ गए थे तो सियासी जमातें, सियासी हुकूमतें मुज़ाकरात करती हैं। आमरीत में मैं फिर कह रहा हूँ कि आमरीत में मुज़ाकरात नहीं हुआ करते। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि वो उनकी हुकूमत है, तो फिर बताएं कि आप सियासी जमात हैं या फिर आप आमिर हैं, आप डिक्टेटरशिप में बैठे हुए हैं या फिर आप जमहूरियत में बैठे हुए हैं। अगर आपने जमहूरियत का लिबादा ओढ़ा हुआ है तो फिर आपने मुज़ाकरात क्यों नहीं किए? आपका इस वक्त जो स्टेटस है वो शायद काफ लीग से भी बदतर होता जा रहा है, क्योंकि काफ लीग के दौर में, परवेज मुशर्रफ के दौर में भी लाल मस्जिद का सानिया हुआ, और अब सानिया D चौक, जिसे डेथ चौक भी कहा जा रहा है, वो हुआ है। तो आपने क्या किया है? आपने मुज़ाकरात क्यों नहीं किए? अगर आपने मुज़ाकरात नहीं किए तो फिर आप ही जिम्मेदार हैं। और उससे बढ़कर ये सवाल तो हुकूमत से बनता है और हुकूमत से होता भी रहेगा कि आपने गोली क्यों चलाई। जवाब ये है कि जो मुद्दई है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिनके लोग शहीद हुए, जिनके लोग ज़ख्मी हुए, जिनके लोग अगवा हुए या गैब हुए, जिनके लोग गिरफ्तार कर लिए गए, जिनको मुकदमात का सामना करना पड़ रहा है, वो इस वक्त कहाँ स्टैंड कर रही है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब कहाँ गायब हैं? बैरिस्टर गौहर साहब 8 दिन गुजर चुके हैं, आपके लोगों को शहीद किया गया, आपके लोगों को ज़ख्मी किया गया, आपके लोगों को गिरफ्तार किया गया। आपने उनको प्रोड्यूस करने के लिए, उनकी लाशें हासिल करने के लिए क्या किया है? आपने किस पुलिस स्टेशन जाकर दरख्वास्त दी है? और जब इमरान खान साहब ने यह कह दिया है कि फौरी तौर के ऊपर मुकदमात दर्ज करवाए गए हैं, तो 24 घंटे का वक्त गुजरने के बावजूद आप वारंट गिरफ्तारी जारी होने के खौफ से पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप गायब हो चुकी है।
آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ایک بار پھر جو ہے وہ اپنا حوصلہ ہار جائیں، وہ ایک بار پھر جو اس وقت عمران خان کی رہائی کے لیے جمع ہوئے تھے، آپ چاہتے ہیں کہ وہ ٹوٹ جائیں، ان کے حوصلے ٹوٹ جائیں، وہ پیچھے ہٹ جائیں، وہ مایوس ہو جائیں، وہ دل برداشتہ ہو کے ساری صورتحال سے کنارہ کشی اختیار کر لیں۔ شاید آپ کا بھی یہی مقصد ہے جو چند ترجمان چاہتے ہیں، یا پھر جو حکومت چاہتی ہے، یا پھر جو ڈیپ سٹیٹ ہے ہماری وہ چاہتی ہے، جو طاقتور حلقے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی نام لینے والا نہ ہو، کوئی بھی ہمیں نہ روکے۔ 26ویں آئینی ترمیم کو بھی تسلیم کر لیا جائے، قانون سازی کو بھی تسلیم کر لیا جائے، سپریم کورٹ جو بیسیکلی ایک وفاقی محکمہ بن چکا ہے اس کو بھی تسلیم کر لیا جائے۔ جو عدالتیں ہیں وہ انصاف دینے کی بجائے نا انصافوں کو پروٹیکٹ کرنا شروع کر دیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ اس کو بھی تسلیم کر لیں۔ آپ کا مقصد کیا ہے؟ 26ویں آئینی ترمیم میں بیرسٹر گوہر صاحب آپ کا کیا کردار تھا؟ یہ میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں۔ کیا اب بھی آپ وہی کردار ادا کر رہے ہیں کہ جو لوگ ثانیہ 26 نومبر ہوا ہے کہ لوگ اس کو بھول جائیں؟ 8 دن گزرنے کے باوجود آپ کی کسی لیگل ٹیم نے کیوں نہیں مقدمہ درج کیا؟ کسی عدالت سے کیوں نہیں رجوع کیا گیا؟ کون سا آپ نے کنکریٹ قسم کا سٹیپ اٹھایا ہے؟ یہ جو ڈوزیر بھی تیار کیا گیا ہے، یہ بھی تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا کی ٹیم ہے یا ڈیجیٹل میڈیا کی ٹیم ہے وہ تیار کر رہی ہے۔ آپ خود کہاں پہ ہیں؟ آپ کی صوبائی حکومت ہے، کیا وہ بھی مینج ہو چکی ہے، یا پھر وہ بھی رہنماؤں کو اور صحافیوں کو گالیاں دینے کے اوپر معمور ہو گئے ہیں یا پھر رہ گئے ہیں؟ آپ عمران خان کی ہدایات کے اوپر عمل درآمد کیوں نہیں کر رہے؟ عمران خان نے جب 24 گھنٹے پہلے یہ حکم دیا، یہ احکامات دیے، یہ ہدایت کی کہ FIR کی درخواستیں دی جائیں، درخواستیں کیوں نہیں دی جا رہی؟ تحریک انصاف کی لیگل ٹیم کیوں خوفزدہ ہے، کیوں ڈری ہوئی ہے؟ کیا FIR کی کاپی یا درخواست تیار کرنے کے لیے ابھی بڑی کوششیں کی جا رہی ہیں، یا پھر آپ ان کے جو لواحقین ہیں ان کو جمع کر رہے ہیں؟ لیکن جماعت تو آپ کی تھی، کال تو آپ کی تھی، آپ مدعی بنیں، آپ سپریم کورٹ سے رجوع کریں، آپ ہائی کورٹ سے رجوع کریں، آپ مختلف تھانوں میں جا کے درخواستیں دیں، آپ PIMS سے رجوع کریں، تحریری طور پر رجوع کریں، جو انفارمیشن ایکٹ ہے اس کے تحت آپ معلومات حاصل کریں، لیکن آپ مکمل طور پر خاموش ہو چکے ہیں۔ اب اس کا مطلب ویورز آپ ہی بتائیے، کیا تحریک انصاف کی جو باہر والی لیڈرشپ ہے کیا وہ عمران خان کو سستے میں بیچ چکی ہے؟ کیا وہ عمران خان کی ہدایات کے برخلاف کام کر رہی ہے؟ یا پھر وہ جو لوگ زخمی ہوئے، شہید ہوئے، جن کا خون بہا، کیا ان کے اوپر انہوں نے کمپرومائز کر لیا ہے، یا پھر کسی ڈیل کی متلاشی ہے یہ لیڈرشپ؟ یہ آپ کامنٹس میں بتائیے گا۔ اس کے علاوہ جو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں طاہر عباس سپرا صاحب، انہوں نے آج ایک ریکارڈ قائم کر دیا ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے، جو کورٹ رپورٹرز ہیں وہ یہ فرما رہے ہیں کہ پولیس نے ایسے ایسے لوگوں کو بھی نامزد کیا ہے، ایسے ایسے لوگوں کو بھی انہوں نے جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا ہے جن کے اوپر یہ الزام ہے کہ ان کے موبائل میں عمران خان کی تصویر ہے۔ اب یہ واٹس ایپ کا دور ہے، سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، آپ کے پاس تصویریں آتی ہیں، آپ کے پاس ویڈیوز آتی ہیں۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ میں ایک صحافی ہوں، میرے موبائل کے اندر مولانا فضل الرحمان کی ویڈیو آتی ہے، شہباز شریف صاحب کی ویڈیو آتی ہے، نواز شریف کی، مریم نواز کی، زرداری کی، عمران خان کی، تحریک انصاف کی کئی لیڈرشپ کی یا سیاسی ویڈیوز آتی ہیں۔ تب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ مجھے بھی گرفتار کر لیں گے کہ میرے موبائل کے اندر عمران خان کی تصویر یا پھر ویڈیو تھی۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ یہ کون سا پیرامیٹر ہے، یہ کون سا مطلب یہ کہ قانون ہے، یہ کون سا آپ جو انسداد دہشت گردی ایکٹ ہے اس کی کون سی شک کے تحت آپ نے یہ اقدام کر کے ان کو جوڈیشل کر دیا کہ ان کے پاس موبائل فون میں عمران خان کی تصویر تھی؟ اور اگر عمران خان کی تصویر تھی تو کیا وہ پھر دہشت گرد ہے یا پھر دہشت گردی کا مقدمہ بنتا ہے؟ کچھ تو خیال کریں، اتنا تو جوڈیشل ابیوز نہ کریں۔ پہلے ہی ہیومنٹیرین ابیوز کیا گیا، انسانی ابیوز کیا گیا، خلاف ورزیاں کی گئیں، آپ پھر جوڈیشل ابیوز بھی کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اس کا سیدھا سیدھا مطلب ہے کہ بھائی آپ مار بھی رہے ہیں اور کسی کو رونے بھی نہیں دے رہے۔ دوسری جانب ایک طرف تو پاکستانی میڈیا مکمل طور پر لیٹا ہوا ہے، مکمل طور پر خاموش ہے، کوئی کام نہیں کیا جا رہا۔ میں خود صحافی ہوں لیکن کام ہم اس طریقے سے نہیں کر پا رہے یا پھر نہیں کرنے دیا جا رہا۔ وہ ایک ہمارے لیے ریڈ لائن بنا دی گئی ہے کہ آپ نے اس طرف جانا ہی نہیں ہے مین سٹریم میڈیا کے اوپر۔ لیکن دوسری جانب انٹرنیشنل میڈیا جو ہے وہ مسلسل کوریج کر رہا ہے اور اپنی سٹوریز کے اوپر قائم ہے۔ اب انہوں نے جو لواحقین ہیں ان کے کچھ بیانات ریکارڈ کر کے آج الجزیرہ کی جانب سے کوئی رپورٹ کیا گیا اور اس میں یہ کہا گیا ڈیڈ بٹ ناٹ کاؤنٹ، مطلب یہ کہ وہ مر چکے ہیں لیکن گنے نہیں جا رہے۔ یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ ایک تو وہ مر گئے ہیں، شہید ہو گئے ہیں، جاں بحق ہو گئے ہیں، اور دوسری جانب ان کو کاؤنٹ ہی نہیں کیا جا رہا جیسے وہ پاکستانی تھے ہی نہیں۔ یہ کس طرح کا ظلم ہے؟ اور یہ چارج شیٹ ہے، یہ حکومت وقت کے اوپر سنگین ترین چارج شیٹ ہے۔ ایک طرف حکومت کہتی ہے کہ ہم پرامن، ہم نے کوئی گولی نہیں چلائی، اور دوسری جانب
इंटरनेशनल मीडिया चीख चीख के कह रहा है, जो वहाँ के ऐनी शाहिदीन है वो भी चीख चीख के कह रहे हैं। अब वल्लाह अल्लाह जानता है कि कितने लोग शहीद हुए, कितने ज़ख्मी हुए, क्योंकि सारा जो ऑपरेशन किया गया ऐसे लगता था जैसे कि दुश्मन मुल्क के इलाके में दुश्मन मुल्क के लोग जो हैं वो घुस आए हैं और आप उनको मार रहे हैं। अल्लाह माफ़ करे। तीसरी और चौथी जो खबर है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो ये है कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से ये ऐलान किया गया कि सूबे में अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए वो सूबाई जमातों के ऊपर मुश्तमिल एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस करेंगे। तहरीक इंसाफ को भी दावत दी गई थी, लेकिन अब तहरीक इंसाफ ने APC में जाने से इनकार कर दिया है। तहरीक इंसाफ का ये समझना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सिस्टम की हामी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये जानबूझकर ड्रामा कर रही है, ये धोखा दे रही है। एक ऐसी सियासी जमात जिसका सूबे के अंदर कोई स्टेक नहीं है, वो जो वफाक के अंदर है, जो बलूचिस्तान में उस जमात के ऊपर पाबंदी लगाने की बात करती है, और यहाँ पर वो कह रही है कि नहीं अमन अमान की बात कीजिए। उन्होंने ये पॉइंट्स को नहीं की हद तक तो ठीक है, लेकिन इसका कोई अमली जो एक जिसे कह सकते हैं कि इम्प्लीकेशन जो होंगी या फिर अमली इक़दामात इससे नहीं होंगे, तो इसलिए तहरीक इंसाफ इसमें नहीं जाएगी। उन्होंने कहा PTI ने कहा कि हम इस जमात में इस APC में शामिल नहीं होंगे। तहरीक इंसाफ को अवाम ने मैंडेट दिया और बेहतर अंदाज में सूबे में अमन अमान को बरकरार रखने के लिए अपनी ज़िम्मेदारी की कोशिशें कर रही है। हाँ, अलबत्ता गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से अगर कोई काबिल अमल तजावीज़ या फिर इनपुट आता है तो फिर इसको सूबाई हुकूमत कंसिडर ज़रूर करेगी, लेकिन इस APC में तहरीक इंसाफ शरीक नहीं होगी। और उन्होंने कहा कि आउटराइटली हम इसको रिजेक्ट करते हैं और इसमें हम नहीं शामिल होते, जस्ट फॉर द सेक ऑफ कि ये वफाक के अंदर बैठे हुए हैं, वहाँ से ये सहूलत, वहाँ से ये फ़ायदा उठा रहे हैं। बलूचिस्तान में PTI को बैन करने की करारदादों मंजूर की जाती हैं और यहाँ पर कुछ और कहानी सुनाई जाती है। और ये इस जुल्म बर्बरियत को PTI कहती है कि रोकने की बजाय वो उसमें सहूलतकारी का किरदार अदा कर रही है। नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।